रात में देख रहा था, सोशल मीडिया पे चल रहा है कि जी कोल्लू में आज़ादी का तराना चल रहा है फुटबॉल मैच में। एफसी का कमांडेंट उसमें चीफ गेस्ट है, पता नहीं फैक है या क्या है, सोशल मीडिया पे चला है। मैंने अपने दोस्त मेरे वडेरे और खेतान में मैंने कहा आज तक मैं चैलेंज करता हूं कि ये मेरे इलाके में ये तराना बजा के दिखाएं। जिस इलाके में ये दहशतगर्द हैं उस इलाके के अवाम उठ खड़े हों, रियासत उनके साथ खड़ी है, इदारे उनके साथ खड़े हैं, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज उनके साथ खड़ी हैं, लेकिन जितने तक लोकल ऑन बोर्ड नहीं होंगे ये दहशतगर्दी कभी खत्म नहीं होगी। उनका सोशल बाइकाट करें, उनका हर लिहाज से रास्ता काटें। आप देखेंगे कि 2 महीने में अगर जहां पे बलूचिस्तान में अमन कायम नहीं हुआ, आप मुझे सरेआम फांसी लगा देना। इतने ताकतवर नहीं है, चंद मुट्ठी भर लोग हैं जो दूसरों के टुकड़ों पे पल रहे हैं। हमें तो पाबंद किया गया है जनाब स्पीकर साहब, दोनों हाथों में हथकड़ियां और दोनों पाँव में नेल हैं हमारे। रियासत हमें आज़ाद करे, हम इनको देखते हैं। जनाब स्पीकर साहब, आज अगर एक आपके सोशल मीडिया पर, जनाब स्पीकर साहब मैं कोई जज्बाती बात नहीं कर रहा हूँ, कहते हैं जहाँ पे आग जलती है ना उस जगह को पता होता है कि गर्माइश क्या है। आप एक फ़लस्तीन के बच्चे की लाश उसके बाप माँ भाई उठा के ले जा रहे हैं, सोशल मीडिया पे और टीवी पे आप देखते हैं। इस बलूचिस्तान में इस सरजमीन की जो हिफाजत कर रहे हैं, जब उनको शहीद किया जाता है, उनके भी तो ऐसे छोटे छोटे बच्चे हैं। क्या ये जिहाद है या ये जुल्म है? आप उस बेवा से पूछें जब वो अपने 2, 3, 4 मासूम बच्चों को रात को गोद में लेके रजाई में मुंह छुपा के रोती है, तो क्या वो जुल्म नहीं है? या आप उस बाप से पूछें जो अपने बेटे की कब्र पर खड़े होकर फख्र से कहता है कि मेरा बेटा शहीद हुआ है इस धरती के लिए, लेकिन अंदर से वो टूट चुका होता है, उस उम्र के उस हिस्से में होता है कि उसको अपने बच्चे की, बेटे की सहारा बनने की ज़रूरत होती है। वो उसी बेटे को अपने हाथों से लहद में उतार के और रात को एक कोने में बैठ के कमरे की लाइट बंद करके वो रोता है, तो क्या ये जुल्म नहीं है? क्या ये आवाज़ नहीं उठानी चाहिए? आखिर उस सिपाही का क्या कसूर है? उस सिपाही का क्या कसूर है जो आपके समंदर के किनारे पर आपके मुल्क की मईशत की हिफाजत कर रहा है? उस सिपाही का क्या कसूर है जो जिना रोड के या कोयटे की बाजारों में खड़ा है, आप रमजान की खरीदारी करते हैं, वो आपकी हिफाजत पे खड़ा है और उसको शहीद कर दिया जाता है। उसके बच्चे इस रमजान में या ईद पे मातम कर रहे होते हैं, जबकि आप नए कपड़े और नई नई चीजों की खरीदारी कर रहे होते हैं। या उस यतीम बच्चों का, उस बेवा का, उस मजलूम बाप और मां का क्या कसूर है कि आपकी रिसोर्सेज पर वो आपके काम आएंगी, आपके काम आ रही हैं, उसकी हिफाजत पर खड़ा है और उसको शहीद किया जाता है। उसके बूढ़े वालिदैन चाहे वो पंजाब से हैं, बलूचिस्तान से हैं, केपी से हैं या सिंध से हैं, वो ईद की बजाय मातम करते हैं। तो मैं अर्ज करूंगा जनाब स्पीकर साहब कि एक फ़लस्तीन की बात जरूर है, वहां जुल्म है, इजराइल उस पर जुल्म कर रहा है, उसके अस्पतालों पे बमबारी कर रहा है, लेकिन क्या ये फूल निशावर कर रहे हैं? आए, अगर हम इजराइल को कंडेम करते हैं ना, ये हमारे घरों में रहते हैं। मैं किसी इलाके का नाम नहीं लेना चाहता, शायद किसी की दिल आजारी हो। मैं कहता हूं अगर बारखान में कोई दहशतगर्द रहता है तो मेरे इलाके में रहता है, और मैं गुजारिश करूंगा कि वह बारखान के अवाम उसके खानदान का बाइकाट करें, उसकी लाइफ लाइन काटें कि क्यों कर रहे हो? क्या इस जमीन का कोई टुकड़ा आज तक कोई पंजाबी, कोई सिंधी, कोई पठान उठा के ले गया है? ये धरती यहां पे कायम दायम है, इसी पर आप रहते हैं, इसी के आप बादशाह हैं, और आप इसी धरती पर
آپ نہیں دیکھتے کہ جب آپ بلاسٹ کرتے ہیں، آپ نہیں دیکھتے جب آپ سوسائڈر بنتے ہیں کہ کون مر رہا ہے. کیا پچھلے دنوں جتنے مکران میں واقعات ہوئے لوکل مرے نہیں مرے؟ کیا وہ اس دھرتی کے باشندے تھے نہیں تھے؟ اکیلے آپ ٹھیکیدار ہو؟ کون سی آزادی کی بات کرتے ہو؟ آپ پہ کون سی پابندی ہے؟ کون سے ادارہ آپ کے لیے بند پڑا ہوا ہے؟ کیا بلوچستان یونیورسٹی بند پڑی ہوئی ہے؟ بولان میڈیکل کالج بند پڑا ہوا ہے؟ یا جو بلوچستان میں یا پنجاب کے کالجز ہیں کیا آپ لوگ نہیں پڑھ رہے وہاں پہ؟ آپ غیر کے ایجنٹ بن کے اس دھرتی کو آپ نقصان دے رہے ہیں. تو جس طریقے سے فلسطین کا نقصان ہو رہا ہے اسی طریقے سے بلوچستان بھی اس وقت مظلوم ہے. تو میں چاہوں گا، میری یہ خواہش ہے جناب اسپیکر صاحب، میری ایوان سے گزارش ہے کہ جیسے ہم فلسطین کو ایک مظلوم ریاست کے طور پر دیکھ رہے ہیں، یہ صوبہ بھی اس سے زیادہ مظلوم ہے. ہمیں ترقی کی راہ، ہمیں روڈوں پر نہیں چھوڑا جاتا، ہمیں ہماری منرلز نہیں نکالنے دی جاتی، ہمیں الیکشن نہیں لڑنے دیا جاتا کہ ہم لوگوں کی آواز بن کے اس ایوان میں پہنچے. میرے علاقے میں دیرہ بگٹی میں، کولو میں، مکران پورے ڈویژن میں راکٹ مارے، بم مارے، لوگوں کو شہید کیا. میرا جگری دوست، میری جان ہے وہ. آج بھی وہ جو ہے نا زیر علاج ہے کراچی میں، ہے یا نہیں ہے اسلم؟ اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا یہ قصور ہے کہ وہ اس ریاست، اس پاکستان کو کہتا ہے کہ پاکستان ہے تو ہے، پاکستان نہیں ہے تو ہم بھی نہیں ہیں. اس کا یہ قصور ہے. کیا وہ بلوچ نہیں ہے؟ آپ اس سے زیادہ وفادار بلوچ ہیں اس دھرتی کے. ہمیں تو پابند کیا گیا ہے جناب اسپیکر صاحب، دونوں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور دونوں پاؤں میں نیل ہیں ہمارے. ریاست ہمیں آزاد کرے، ہم ان کو دیکھتے ہیں. رات میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ جی کولو میں آزادی کا ترانہ چل رہا ہے فٹ بال میچ میں. ایف سی کا کمانڈنٹ اس میں چیف گیسٹ ہے، پتہ نہیں فیک ہے یا کیا ہے، سوشل میڈیا پہ چلا ہے. میں نے اپنے دوست میرے وڈیرے اور کھیتان میں نے کہا آج تک میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ میرے علاقے میں یہ ترانہ بجا کے دکھائیں. تو میری گزارش یہ ہے جناب اسپیکر صاحب کہ جس علاقے میں یہ دہشت گرد ہیں اس علاقے کے عوام اٹھ کھڑے ہوں. ریاست ان کے ساتھ کھڑی ہے، ادارے ان کے ساتھ کھڑے ہیں، لا انفورسنگ ایجنسیز ان کے ساتھ کھڑی ہیں. لیکن جتنے تک لوکل آن بورڈ نہیں ہوں گے یہ دہشت گردی کبھی ختم نہیں ہوگی. ان کا سوشل بائیکاٹ کریں، ان کا ہر لحاظ سے رستہ کاٹیں. آپ دیکھیں گے کہ 2 مہینے میں اگر جہاں پہ بلوچستان میں امن قائم نہیں ہوا، آپ مجھے سرعام پھانسی لگا دینا. اتنے طاقتور نہیں ہیں، چند مٹھی بھر لوگ ہیں جو دوسروں کے ٹکڑوں پہ پال رہے ہیں. ان میں یہ جرت نہیں ہے کہ اس دھرتی کو جو ہے نا یہاں پہ کھیت کھلیان آباد کریں یا اس کے معدنیات کو آباد کریں یا یہاں پہ کوئی کام کر. مفت کی روٹیاں توڑ کے دوسروں کے ایجنٹ بن کے، اور مار کس کو رہے ہیں؟ اس دھرتی کے لوگوں کو، اس پاکستان کے لوگوں کو. تو میں آخر میں عرض کروں گا کہ یہ صرف فلسطین کی بات نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں فلسطین کی ان پہ ظلم نہیں ہو رہا ہے. یس، ان پہ بھی ہو رہا ہے. یہ 70 75 76 سالوں سے یہ لوگ یہ بیرونی آقاؤں کے ایجنٹ ہمارے اوپر ظلم کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں یہ پورا ایوان سب کو کنڈم کرے اور ایک مشترکہ قرارداد کی صورت میں یہ آئے کہ سوشل بائیکاٹ، ہر عوامی نمائندہ جہاں جہاں سے منتخب ہو کے آیا ہے ان کا سوشل بائیکاٹ کرے. ان کے ساتھ ہم ایک دوسرے کو اچھی طرح ناپ تول سکتے ہیں. تھینک یو.